अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ तहमीन आशिक। गुजरांवाला में सरेआम बहन भाई को गोला मार कर कत्ल कर दिया गया। ये जो तस्वीर आपको अपनी स्क्रीन पर नजर आ रही हैं, ये तस्वीर उन्हीं बहन भाइयों की है। होता कुछ यूं है कि 13 अक्टूबर को दोपहर का टाइम होता है, 1:30। हम ये कहेंगे कि 1:30 के करीब भाई अपनी बहन को, जो कि 9th क्लास की स्टूडेंट है, उसको स्कूल से छुट्टी होती है, स्कूल से लेकर घर आ रहा होता है और फिर रास्ते में जब घर के बिल्कुल करीब पहुंचते हैं, मस्जिद वाली गली में, तो सामने से एक नौजवान लड़का आ रहा है जिसकी उम्र है 27 साल और हाथ में उसके पिस्टल है। वो आता है बड़ी दीदा दलेरी से और आकर इन दोनों बहन भाइयों को गोला मारता है और फिर फरार भी हो जाता है। इस वकुआ की सीसीटीवी फुटेज बन चुकी है और इस टाइम सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा हाईलाइट है। इस कातिल का नाम भी पता चल चुका है और इसकी शनाख्त भी हो चुकी। मेरी बात हुई है इस फैमिली से, मकतूलीन के सगे चचा से। उन्होंने मुझे बड़ी दर्दनाक हकीकत बताई, तफसीलात बताई हैं जो मैं आपके साथ शेयर भी करूंगी। आपको तफसील से बताऊंगी भी कि आखिर मामला हुआ क्या ये रिश्तेदार है, कजन है, मोहल्लेदार है, कातिल है कौन, क्या नाम है इसका, वजह अनाद क्या है और इतनी दीदा दलेरी कहां से आ गई, इतना नडर कि सरेआम पैदल आ रहा है, क्या मार रहा है, भाग भी गया। अब मैं आपको बताऊंगी कि ये वकुआ पेश आया है गुजरांवाला का मोहल्ला असगर कॉलोनी में। घर के सरबराह का नाम है मोहम्मद लुकमान साहब। लुकमान साहब की अहलिया का नाम है उज़मा और लुकमान साहब के 4 बच्चे हैं। सबसे बड़े बेटे का नाम है अब्दुल रहमान जो कि 20 साल का है। उसके बाद नंबर आता है बेटी का, नाम है बेटी का ईमान और ईमान 16 साल की है। इसके साथ साथ जब अगले 2 बच्चों की बात करते हैं तो जाहिर है वो इनसे छोटे हैं। अब ईमान जो है वो 9th क्लास में पढ़ती है, हम ये कहेंगे कि 9th क्लास की स्टूडेंट है। अब्दुल रहमान 1st ईयर का स्टूडेंट है। इसी मोहल्ले में एक लड़का रहता है, इस लड़के का नाम है हसन अली। हसन अली 27 साल का लड़का है, ये शादीशुदा है और इसका एक बच्चा भी है। किरदार के लिहाज से कैरेक्टर वाइज ये ओबाश है, आवारा है, गुंडा है और लोगों को तंग करता है और तो और रिकॉर्ड याफ्ता भी है। डकैतियों के बेशुमार पर्चे इस पर दर्ज हैं और जेल भी जा चुका। ईमान स्कूल पैदल जाया करती थी और पैदल आती थी और ये स्कूल भी इसका बिल्कुल घर के करीब वाक़या था। एक दिन हसन अली की पड़ गई नजर और फिर वो हाथ धो के पीछे पड़ गया ईमान के। ईमान जब भी गुजरती उसको जुमले कसता, हुटिंग करता, फजूल किस्म की बॉडी लैंग्वेज से गंदे किस्म के इशारे करता और तंग करता। ईमान इस बात को इग्नोर करती और चले जाती और ना स्कूल उसने बताया, ना घर जाके उसने अपने बाप को, अपने भाई को बताया, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि किसी किस्म का कोई झगड़ा हो। अब होता कुछ इस तरह से है कि ये लड़का बाज तो आ नहीं रहा था। एक दिन इसने क्या किया कि ईमान स्कूल जा रही थी, आगे बढ़ा और तेजी के साथ जाकर बाजू पकड़ लिया, ईमान का हाथ पकड़ लिया जोर से। ईमान कह रही है ये क्या तुम हरकत कर रहे हो, छोड़ो इसको, और फिर झटका देकर छुड़वाती है और भाग जाती है अपने स्कूल। स्कूल में सारे दिन पढ़ने के बाद जब छुट्टी होती है और घर जाती है तो घर जाकर सारी बात अपने भाई को बताती है, बाप को बताती है कि ये हसन अली जो है पहले भी ऐसे करता है, मैंने इग्नोर किया लेकिन आज तो इसने ये मेरे साथ हरकत की है। इसके बाद भाई गुस्से से लाल पीला होकर फौरन घर से बाहर निकलता है और जाता है, चूंकि इसी मोहल्ले में रहता है तो फौरन से हसन अली के घर की तरफ जाता है। तो ये बाहर गली में आवारा अंदाज में खड़ा हुआ है गिरेबान खोल के। भाई गया और भाई ने पूछा क्या मसला है भाई तेरा, मेरी बहन को क्यों छेड़ता है तू, और आज तूने हाथ पकड़ा उसका, तेरी इतनी जुर्रत कि तू मेरी बहन के साथ ऐसे करे। हसन आगे से क्या कहता है, हसन कहता है तेरी जुर्रत तू मैनू पूछे। इस बात पर दोनों एक दूसरे का गिरेबान पकड़ लेते हैं, खूब गालम गलोच होती है और हाथापाई हो जाते हैं, गुत्थम गुत्था। मोहल्ले वाले बीच में पड़ के छुड़वाते हैं। अब्दुल रहमान जो ईमान का भाई है उसको प्यार से हनी हनी कहते हैं, सब हनी कहते हैं। हसन अली कहता है हनी तू चंगी नहीं की मेरे नाल, हुण मैं तेनू मार देना, समझ आ गई तेनू, तेनू करांगा मैं, तेनू जिंदा नहीं छड्डांगा। अब ये कहना ही था कि झगड़ा काफी हो चुका था, घर खबर पहुंच चुकी थी, वालिदैन को पता लग गया था कि ये क्या कुछ गली में हो रहा है। इतने में बाप जो है वो फौरन से सीधा चला जाता है हसन अली के घर पर और घर पर जब जाता है बेल देता है तो बाहर दरवाजा खोलने के लिए निकलते हैं मोहम्मद इदरीस साहब जो कि हसन अली के वालिद साहब हैं।
ان کو کہتے ہیں میری بات سنیں، محلے میں رہنے کے کچھ اصول ہوتے ہیں. پہلے میری بیٹی کو چھیڑتا رہا ہے، اس نے اگنور کیا، اب میرے بیٹے کا گریبان پکڑ کے گالیاں دے رہا ہے. یہ کیا چیز ہے؟ خاندانی لوگوں والی حرکتیں کریں، یہ محلے داری ہے. جس پر ادریس صاحب کہتے ہیں میں آپ سے معذرت کر لوں گا، بہت معافی چاہتا ہوں، یہ آلے گھر میں اس کو ٹھیک کرتا ہوں، اس کو شرم نہیں آتی. اب جب گھر آ کے یہ بات ساری ہوئی تو بیوی بھی موجود تھی وہاں پر حسن علی کی، جس نے سب کچھ سنا اور وہ بھی غصے سے لال پیلی ہوئی. حسن گھر آیا، سب سے پہلے تو باپ نے خوب ذلیل کیا اور باپ نے کہا کہ تمہیں شرم نہیں آتی کہ تم اپنے ہی محلے میں کھڑے ہو گئے کس قسم کی حرکتیں کرتے ہو، اوپر سے تم لوگوں کی بہنوں کے بازو پکڑ لیتے ہو. بیوی نے بھی خوب ذلیل کیا، ایک بچے کے باپ ہو گئے ہو، باز نہیں آئے تم اپنی حرکتوں سے. اور پھر اس طرح سے جب اس نے اپنی بے عزتی محسوس کی کہ بیوی بھی ذلیل کر رہی ہے، باپ بھی ذلیل کر رہا ہے، محلے میں بھی ذلیل ہوا ہوں، اور عبد الرحمن نے بھی خوب کھری کھری سنائی ہے، تو یہ بات وہ اپنے دل میں بٹھا لیتا ہے کہ میری بڑی ضلالت ہوئی، اب ان سب کی ایسی کی تیسی. اب کیا ہوا، اس حرکت کے بعد ایمان اسکول اکیلی نہیں جاتی تھی، نہ اکیلی واپس آتی تھی، چونکہ یہ مسئلہ بن گیا تھا. تو پھر اس کے بعد عبد الرحمن خود اپنی بہن کو اسکول چھوڑنے بھی جاتا، لینے بھی جاتا. اب میں وقوعے کی طرف آ رہی ہوں. 13 اکتوبر کو دوپہر کا ٹائم ہے، 1:30 لگ بھگ 1:30 بجے. یہ بہن بھائی اسکول سے چھٹی ہوئی گھر آ رہے ہیں، بھائی اپنی بہن کو لے کر کہ گھر اس کو چھوڑ دوں. گھر کے بالکل جب قریب پہنچے مسجد والی گلی میں تو سامنے سے یہی اوباش آوارہ حسن علی ہاتھ میں پسٹل پکڑے لہراتا ہوا آ رہا ہے، دونوں کو گولیاں مارتا ہے اور بھاگ جاتا ہے. محلے والے فوراً سے آتے ہیں، آ کر دیکھتے ہیں کہ ایمان بیچاری برقع پہنا ہوا ہے، اسکول بیگ ہے، زمین پر گری ہوئی ہے، مار دی. پاس بھائی کی حالت بھی ویسی ہی ہے، وہ بھی زمین پر گرا ہوا ہے. محلے دار وہاں کے 15 پر کال کرتے ہیں اور کال کرنے کے بعد 1122 کو کال کرتے ہیں. باپ کو جب اس خبر کا پتہ چلتا ہے وہ بھاگا باہر آتا ہے اور آ کر دیکھتا ہے کہ بیٹی کے قریب گیا، منہ پر ہاتھ پھیرا تو بیٹی کی سانسیں، دھڑکن سب بند ہو چکا تھا. اس کے بعد روتا ہوا بیٹے کے قریب گیا تو بیٹے کی اکھڑی اکھڑی سانسیں چل رہی تھیں. اس کے سر میں ہاتھ پھیرنے لگا، سہلانے لگا انگلیاں اس کے سر کے بالوں میں اور خوب زاروں قطار رو رہا ہے. اتنے میں نفری بھی پہنچ گئی، 1122 محکمے کی ٹیم بھی پہنچ گئی. ان کو اٹھایا اور سب سے پہلے ہسپتال شفٹ کیا گیا. ہسپتال کا نام ہے سول ہاسپٹل گجرانوالہ. اب بیٹی کا کروایا گیا پوسٹ مارٹم اور بھائی عبد الرحمن کی چونکہ اکھڑی اکھڑی سانسیں چل رہی تھی تو فوراً سے ڈاکٹر نے اس کو لیا اور اس کو آکسیجن لگائی، فرسٹ ایڈ دی. تھانہ ان کو لگتا ہے جی سبزی منڈی. نفری نے پوچھا باپ سے ہاں جی کیا ہوا تھا، کس نے ماری ہیں؟ تو باپ روتا روتا کہتا ہے جی مجھے تو کچھ پتا نہیں ہے، گھر خبر پہنچی ہے کہ بیٹی کو مار دی ہے، میں بھاگا ہوں باہر، دیکھا ہے تو محلے والے بتا رہے ہیں کہ حسن علی آیا تھا، اس کے ہاتھ میں پسٹل تھا، اس نے ماری. پھر پولیس نے CCTV فوٹیج کا پتہ لگایا جو فوراً سے وائرل بھی ہو گئی تھی. تو فوٹیج حاصل کرنے کے بعد جب اس کو غور سے دیکھا گیا تو پتہ چلا کہ واضح ثبوت حسن علی ہی ہے اور اسی نے کیا ہے. پولیس نے کہا کہ جی پرچہ درج کرنا بہت ضروری ہے، بہت جلد. تو جناب پھر ہاسپٹل میں پوسٹ مارٹم کا پروسیجر چل رہا ہے، دوسری طرف بیٹا داخل ہے اور تھانے میں 302 کا مقدمہ درج کیا گیا ایمان کے حوالے سے اور اسی مقدمے میں 324 بھی لگائی گئی اقدام عبد الرحمن کے حوالے سے، چونکہ اس کی اکھڑی اکھڑی سانسیں چل رہی تھیں. اب یہاں پر آپ بڑے حیران ہوں گے کہ اس پرچے میں مدعی باپ نہیں بنا، چچا بنے ہیں اور چچا کا نام ہے محمد عرفان. اب محمد عرفان صاحب کیوں بنے ہیں اور باپ کیوں نہیں بنا، اس کی تفصیل میں آپ کو آگے چل کر بتاؤں گی جو بہت دکھی تفصیل ہے. سب سے پہلے پولیس ایک ریڈ کرتی ہے ان کے گھر پر، تو گھر پر جا کر دیکھتے ہیں کہ گھر کے باہر لگایا ہوا تالا، ماں باپ بیوی خود پورے کا پورا گھرانہ فرار ہو چکا، گھر پر موجود نہیں تھا. اب میں آپ کو یہاں پر یہ بتاؤں گی کہ میری بڑی ڈیٹیل کے ساتھ چچا کے ساتھ بات ہوئی ہے جو کہ اس کیس کے مدعی بھی ہیں اور سگے چچا بھی ہیں. میں نے ان سے پوچھا کہ عبد الرحمن کیسا ہے، پہلے اس کی طبیعت بتائیں. کہتا ہے ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہے، ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ گھر لے جاؤ، اس کو آخری سانسیں اس نے نہیں بچنا. میں نے ڈاکٹرز کو کہا ہے کہ اس کو وینٹیلیٹر پر رکھ لو، اس کو تھوڑا مینج کر لو، میں ابھی گھر نہیں لے جا سکتا. اگر میں گھر لے گیا تو اللہ نہ کرے کوئی اور سانحہ ہمارے گھر میں نہ ہو جائے. پہلے ہی 2 دن بیٹی کو دفنایا ہے. اس کے بعد میں نے کہا کہ اس کے والدین کدھر ہیں، وہ کیوں نہیں بنے مقدمے کے مدعی؟ تو انہوں نے آگے سے مجھے بتایا کہ میرا بھائی 2 دن پہلے وہ بیٹی کو دفنا کے آئے ہیں، حالت بہت بری ہے، اس لیے پورے خاندان نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کو نہیں مدعی بنانا، وہ تھانے کچہری جانے کے قابل ہی نہیں ہے، تو آپ بنے اور پھر میں مدعی بنا ہوں. اس کے علاوہ میرا کوئی ذاتی مفاد اس میں نہیں ہے. میں نے کہا کہ پولیس تعاون کر رہی ہے آپ کے ساتھ؟ کہتے بالکل.
SHO मेरे साथ ताउन कर रहा है, फोन पर राब्ते में है, वैसे भी राब्ते में है। वो कहते हैं कि आप अपने भाई को, भाभी को संभालें, घर बार को देखें, अब्दुर्रहमान को देखें। हम मुलजिम आपका पकड़ेंगे, ये हमारी जिम्मेदारी है। आप भूल जाएं मुलजिम को, हम जरूर पकड़ेंगे और आपके सामने लाएंगे। ये सारी की सारी सूरत हाल है जो मैंने आपको बताई। अब मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि हसन अली इनका कोई रिश्तेदार नहीं है। सोशल मीडिया पर ये खबरें चल रही हैं जो कि झूठी हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि कोई कजन भी नहीं है, ये भी झूठ है। डकैतियों के इस लड़के पर मुकदमात हैं और अभी कुछ अरसा पहले ही ये जेल काट कर बाहर भी आए, यानी हम ये कहेंगे कि जेल में भी रहा है। मेरा इस केस के हवाले से बड़ा क्लियर कट मैसेज है, ना बहन की गलती ना भाई की गलती। अपनी इज्जत बचाते बचाते दुनिया से चले गए। बहन तो चले गई, अल्लाह ताला मौजा कर सकता है। अल्लाह ताला भाई को मैं बिल्कुल नहीं कहूंगी कि जी वो भी चला गया, अल्लाह उसको सेहत दे। अल्लाह मुर्दे को जिंदा कर सकता है, बाइख्तियार है खुदा। अल्लाह अब्दुर्रहमान को जिंदगी दे, इसके वालिदैन को सब्र दे। अगर आपके मोहल्ले में कोई ऐसा ओबाश आवारा नौजवान कोई इश्तियारी रहता है और आप उससे डरते हैं कि इसके बारे में नहीं बताना पुलिस को, और फिर कल को कोई ऐसा वकूआ हो जाता है, तो कहीं ना कहीं आपका उसमें गलती मैं ये कहूंगी कि जरूर है। अगर कोई ऐसा बंदा है, नहीं शो होना ना हो, लेकिन खामोशी से पुलिस को लाजमी इतला दे दें ताकि टाइमली पुलिस उसको गिरफ्तार कर ले। मैंने ऐसे 12 केसेस देखे हैं जिसमें पुलिस बाद में काम भी कर रही होती है, लेकिन टाइमली मोहल्लेदार डर के बताते नहीं है पुलिस को। तो बताना चाहिए ताकि इस किस्म के वाकयात ना हो। ये हो नहीं सकता कि कोई आवारा हो, बदतमीज हो, इश्तिहारी हो, रिकॉर्ड याफ्ता हो, क्रिमिनल हो और वो मोहल्ले को तंग ना करे। उसने पूरे मोहल्ले को तंग किया होता है, उसका खड़े होने का अंदाज, बात करने का अंदाज। तो जनाब फौरन एक्शन लेना चाहिए। अगर इसके हवाले से भी मोहल्ले में से कभी भी किसी ने कोई कंप्लेन या कुछ किया होता तो मुझे लगता है कि शायद आज ईमान हम में बैठी होती, जिंदा होती। अल्लाह ताला उसकी मगफिरत फरमाए, वालिदैन को सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। बहुत दुख हुआ मुझे इस खबर से और कुछ नहीं कह सकती। अल्लाह अब्दुर्रहमान को जिंदगी दे।